अस्सलामुअलैकुम नाजरीन, एक रोज़ सुल्तान अयूबी नाइबीन को अहकामात और हिदायत दे रहा था जब दो घोड़े उसके मुहाफ़िज़ दस्ते की बनाई हुई हद पर रुके। उन्हें मुहाफ़िज़ों के कमांडर ने रोक लिया था। सवार में गनाना, मरियोस और मूबी थे। वो घोड़े से उतरे तो घोड़ों की बागें उनके साथी ने थाम लीं। मूबी ने कमांडर से कहा कि वो अपने बाप को साथ ली है, सुल्तान अयूबी से मिलना है। कमांडर ने मेघनाना मरियोस से बात की और मुलाकात की वजह पूछी। मेघनाना मरियोस ने जैसे उसकी बात सुनी ही ना हो। वो ये ज़बान नहीं समझता था। मूबी ने अपना नाम इस्लामी बताया था। उसने कमांडर से कहा, इससे बात करना बेकार है, ये गूंगा और बहरा है। मुलाकात का मकसद हम सुल्तान अयूबी को या उसके किसी बड़े अफसर को बताएंगे। अली बिन सुफियान बाहर टहल रहा था। उसने मेघनाना मरियोस और मूबी को देखा तो उनके पास आ गया। उसने अस्सलामु अलैकुम कहा तो मूबी ने वालेकुम अस्सलाम कहा। कमांडर ने उसे बताया कि ये सुल्तान से मिलना चाहते हैं। अली बिन सुफियान ने मेघनाना मरियोस से मुलाकात की वजह पूछी तो मूबी ने उसे बताया कि ये मेरा बाप है, गूंगा और बहरा है। अली बिन सुफियान ने उन्हें बताया कि सुल्तान अभी बहुत मसरूफ़ हैं, फारिग हो जाएंगे तो उनसे मुलाकात का वक्त लिया जाएगा। उसने कहा कि आप मुलाकात का मकसद बताएं, हो सकता है कि आपका काम सुल्तान से मिले बगैर हो जाए। सुल्तान छोटी छोटी शिकायतों के लिए मुलाकात का वक्त नहीं निकाल सकते। मुताल्लिका महकमा आज खुद ही शिकायत रफ़ा कर देता है। क्या सुल्तान अयूबी इस्लाम की एक मजलूम बेटी की फरियाद सुनने के लिए वक्त नहीं निकाल सकेंगे? मूबी ने कहा, मुझे जो कुछ कहना है वो मैं उन्हीं से कहूँगी, मुझे बताए बगैर आप सुल्तान से नहीं मिल सकेंगी। अली बिन सुफियान ने कहा, मैं सुल्तान तक आपकी फरियाद पहुँचाऊँगा, वो ज़रूरी समझेंगे तो आपको अंदर बुला लेंगे। अली बिन सुफियान उन्हें अपने कमरे में ले गया। मूबी ने शुमाली इलाके के किसी कस्बे का नाम लेकर कहा, 2 साल गुजरे, सूडानी फौज वहां से गुजरी, मैं भी लड़कियों के साथ फौज देखने के लिए बाहर आ गई। एक कमानदार ने अपना घोड़ा मोड़ा और मेरे पास आकर मेरा नाम पूछा। मैंने बताया तो उसने मेरे बाप को बुलाया, उसे परे ले जाकर कोई बात की। किसी ने कमानदार से कहा कि ये गूंगा और बहरा है। कमानदार चला गया। शाम के बाद 4 सूडानी फौजी हमारे घर आए और मुझे ज़बरदस्ती उठाकर ले गए और कमानदार के हवाले कर दिया। उसका नाम बालियान था। वो मुझे अपने साथ ले आया और हरम में रख लिया। उसके पास 4 और लड़कियां थीं। मैंने उसे कहा कि मेरे साथ बाकायदा शादी कर ले, लेकिन उसने मुझे शादी के बगैर ही बीवी बनाए रखा। 2 साल उसने मुझे अपने पास रखा। सूडानी फौज ने बगावत की तो बालियान चला गया। मालूम नहीं मारा गया है या कैद में है। आपकी फौज उसके घर में आई और हम सब लड़कियों को ये कहकर घर से निकाल दिया कि तुम सब आज़ाद हो। मैं अपने घर चली गई। मेरे बाप ने मेरी शादी करनी चाहिए तो सब ने मुझे कबूल करने से इनकार कर दिया। कहते हैं कि ये हरम की चचोड़ी हुई हड्डी है, वहाँ लोगों ने मेरा जीना हराम कर दिया है। हम सराय में ठहरे हैं। सुना था कि सुल्तान सूडानियों को ज़मीन और मकान दे रहे हैं। मुझे आप बलियान की दाश्ता या उसकी बीवी समझकर यहाँ ज़मीन और मकान दे दें ताकि मैं उस कस्बे से निकल आऊँ। अगर आपको ज़मीन सुल्तान से मिले बगैर मिल जाए तो सुल्तान से मिलने की क्या ज़रूरत है? अली बिन सुफियान ने कहा, हाँ। मूबी ने कहा, फिर भी मिलने की ज़रूरत है, इसे आप अकीदत भी कह सकते हैं। मैं सुल्तान को सिर्फ ये बताना चाहती हूँ कि उसकी सल्तनत में औरत खिलौना बनी हुई है। मेघनाना मरियोस इस तरह खामोश बैठा रहा जैसे उसके कान में कोई बात नहीं पड़ रही। अली बिन सुफियान ने मूबी से कहा कि सुल्तान को इजलास से फारिग होने दें, फिर उनसे मुलाकात की इजाज़त ली जाएगी। ये कहकर अली बिन सुफियान बाहर निकल गया। वो बहुत देर बाद आया और कहा कि वो सुल्तान से इजाज़त लेने जा रहा है। वो सुल्तान अयूबी के कमरे में चला गया और खासी देर बाद आया। उसने मूबी से कहा कि अपने बाप को सुल्तान के पास ले जाओ। उसने उन्हें सुल्तान अयूबी का कमरा दिखा दिया। कमरे में दाखिल होने से पहले दोनों ने बाहर की तरफ देखा। वो गलबन कत्ल के बाद वहां से निकलने का रास्ता देख रहे थे। सुल्तान कमरे में अकेला था। उसने दोनों को बिठाया और मूबी से पूछा, क्या तुम्हारा बाप पैदाइशी गूंगा और बहरा है? हाँ सुल्तान मोहतरम, मूबी ने जवाब दिया, ये इसका पैदाइशी नुक्स है। सुल्तान अयूबी बैठा नहीं, कमरे में टहलता रहा और बोला, मैंने तुम्हारी शिकायत और मुतालबा सुन लिया है। मुझे तुम्हारे साथ पूरी हमदर्दी है। मैं तुम्हें यहाँ ज़मीन भी दूंगा और मकान भी बनवा दूंगा। सुना है तुम कुछ और भी मुझसे कहना चाहती हो। अल्लाह आपका इकबाल बुलंद करे। मूबी ने कहा, आपको बता दिया होगा कि मेरे साथ कोई आदमी शादी नहीं करता। आप मुझे ज़मीन और मकान तो दे देंगे, लेकिन मुझे एक खावंद की ज़रूरत है जो मेरी इज़्ज़त की रखवाली करे। उसने झिझक कर कहा, मैं ऐसी बात कहने की जुर्रत नहीं कर सकती।
लेकिन अपनी माँ की अर्धदाश्त आप तक पहुँचाना चाहती हूँ कि अगर आप मेरी शादी नहीं करा सकते तो मुझे अपने हरम में रख लें। आप मेरी उम्र, मेरी शक्ल सूरत देखें, क्या मैं आपके काबिल नहीं हूँ? ये कहकर उसने मेघना मारियोस के कंधे पर हाथ रखकर सुल्तान अयूबी की तरफ इशारा दिया। यह इशारा शायद पहले से तयशुदा था। मेघनाना मारियोस ने दोनों हाथ जोड़कर सुल्तान अयूबी की तरफ किए और फिर मूबी के हाथ पकड़कर सुल्तान अयूबी की तरफ बढ़ा, जैसे वो ये कह रहा था कि मेरी बेटी कबूल कर लो, मेरा कोई हरम नहीं लड़की। सुल्तान अयूबी ने कहा, मैं मुल्क से हरम, कहबा खाने और शराब ख़त्म कर रहा हूँ। बात करते करते उसने अपनी जेब से एक सिक्का निकाला और हाथ में उछालने लगा। उसने कहा कि मैं औरत की इज्जत का मुहाफ़िज बनना चाहता हूँ। यह कहते कहते वो दोनों की पीठ पीछे चला गया और सिक्का हाथ से गिरा दिया। टन की आवाज़ आई तो मेघनाना मारियोस ने चौंक कर पीछे देखा और फिर फौरन ही सामने देखने लगा। सलाहुद्दीन अयूबी ने तेजी से अपने कमरबंद से 1 फुट लंबा खंजर निकालकर उसकी नोक मेघनाना मारियोस की गर्दन पर रख दी और मूबी से कहा कि यह शख्स मेरी जबान नहीं समझता, इसे कहो कि अपने हाथ से अपना हथियार फेंक दे। इसने जरा सी पसो पेश की तो यहाँ से तुम दोनों की लाशें उठाई जाएंगी। मूबी की आंखें हैरत और खौफ से खुल गईं। उसने अदाकारी का कमाल दिखाने की कोशिश की और कहा कि मेरे बाप को डरा धमका कर आप मुझ पर ही क्यों कब्जा करना चाहते हैं? मैं तो खुद ही अपने आप को पेश कर रही हूँ। तुम जब महाज पर मेरे सामने आई थीं तो तुम मेरी जबान नहीं बोलती थीं, सुल्तान अयूबी ने कहा और खंजर की नोक मेघनाना मारियोस की गर्दन पर रखे रखी। उसने कहा कि क्या तुम इतनी जल्दी यहाँ की जबान बोलने लगी हो? इसे कहो कि हथियार फौरन बाहर निकाल दे। मूबी ने अपनी जबान में मेघनाना मारियोस से कुछ कहा तो उसने चुगे के अंदर हाथ डालकर खंजर बाहर निकाला, जो उतना ही लंबा था जितना सुल्तान अयूबी का था। सुल्तान ने उसके हाथ से खंजर ले लिया और अपना खंजर उसकी गर्दन से हटाकर कहा, बाकी 6 लड़कियां कहाँ हैं? आपने मुझे पहचानने में गलती की है। मूबी ने कांपती हुई आवाज़ में कहा, मेरे साथ और कोई लड़की नहीं है। आप कौन सी 6 लड़कियों की बात कर रहे हैं? मुझे खुदा ने आंखें दी हैं, सुल्तान अयूबी ने कहा, और खुदा ने मुझे जहन भी दिया है जिसमें वो चेहरे नक्श हो जाते हैं जिन्हें एक बार आंख देख लेती है। तुम्हारा चेहरा जो आधा नकाब में है मैंने पहले भी देखा है। तुम्हें और तुम्हारे इस साथी को खुदा ने इतना नाक़िस ज़हन दिया है कि जिस काम के लिए तुम आए थे तुम इस काबिल नहीं। सिराय में तुम दोनों मियाँ और बीवी थे, यहाँ आकर तुम बाप और बेटी बन गए, मगर तुम हो कुछ भी नहीं। और तुम्हारा एक साथी बहर घोड़ों के पास खड़ा है, वो तुम्हारा नौकर नहीं, उसे गिरफ्तार कर लिया गया है। नाजरीन, ये कमाल अली बिन सुफियान का था। उसे मूबी ने बताया था कि वो सराय में ठहरे हुए हैं। वो उन दोनों को अपने कमरे में बिठाकर बाहर निकल गया और घोड़े पर सवार होकर सराय में चला गया था। सराय वालों से उसने उनके हुलिये बताकर पूछा तो उसे बताया गया था कि वो मियाँ बीवी हैं और उनके साथ उनका नौकर है। उसे ये भी बताया गया कि उन्होंने बाजार से कुछ कपड़े भी खरीदे थे जिनमें लड़की का बुरकानुमा चुगा और जूते भी थे। उन्होंने अली बिन सुफियान से कहा था कि वो मियाँ बीवी हैं। उसने और कोई तफ्तीश नहीं की। उनके कमरे का ताला तोड़कर उनके सामान की तलाशी ली। उससे चंद ऐसी अशिया बरामद हुई जिन्होंने शक को यकीन में बदल दिया। अली बिन सुफियान समझ गया कि सुल्तान अयूबी से उनका तन्हाई में मिलने का मतलब क्या हो सकता है। उसने उनके घोड़े देखे थे, आला नस्ल के तेज रफ्तार घोड़े थे। सराय वाले से उनके घोड़ों के मुतालिक पूछा गया तो उसने बताया कि ये तीनों मुसाफिर ऊँटों पर आए थे और ये घोड़े लड़की ने यह कहकर मंगवाए थे कि निहायत अच्छे हों और तेज रफ्तार हों। सराय वालों ने यह भी बताया था कि लड़की का खामद गूंगा मालूम होता है, वो किसी से बात नहीं करता। दरअसल वो यहाँ की ज़बान नहीं जानता था। अली बिन सुफियान ने वापस आकर देखा कि इजलास ख़त्म हो गया है तो वो सुल्तान अयूबी के पास चला गया। उसे उनके मुतालिक बताया और वो कहानी भी सुनाई जो लड़की ने उसे सुनाई थी। फिर सराय से मालूमात उसने हासिल की थी और उनके सामान से जो मशकूक चीज़ें बरामद की वो दिखाई और अपनी राय यह दी कि आपको कत्ल करने आए हैं, आपसे तन्हाई में मिलना चाहते हैं। उन्होंने ये मंसूबा बनाया होगा कि आपको कत्ल करके निकल जाएंगे। जितनी देर में किसी को पता चलेगा उतनी देर में वो तेज रफ्तार घोड़ों पर सवार होकर शहर से दूर जा चुके होंगे। और ये भी हो सकता है कि ये लोग आपको इतनी खूबसूरत लड़की के चक्कर में डालकर ख्वाबगाह में कत्ल करना चाहते होंगे। सुल्तान अयूबी सोच में पड़ गया। फिर कहा कि उन्हें अभी गिरफ्तार ना करो, मेरे पास भेज दो। अली बिन सुफियान ने उन्हें अंदर भेज दिया और ख़ुद सुल्तान अयूबी के कमरे के दरवाजे के साथ लगा खड़ा रहा। उसने मुहाफ़िज़ दस्ते के कमांडर को बुलाकर कहा, इन दोनों घोड़ों को अपने घोड़ों के साथ बांध दो और ज़ैनें उतार दो और इनके साथ जो आदमी है उसे हिरासत में बिठा लो, उसकी तलाशी लो, उसके कपड़ों के अंदर खंजर होगा
وہ اسے لے لو۔ ان احکام پر عمل ہو گیا، اور جب انہیں سلطان ایوبی کے کمرے میں داخل کیا گیا تو باتوں باتوں میں سلطان نے ایک سکہ فرش پر پھینک کر یقین کر لیا کہ یہ شخص بہرا نہیں۔ سکے کی آواز پر اس نے فوراً پیچھے مڑ کر دیکھا تھا۔ صلاح الدین ایوبی نے لڑکی سے کہا، اسے کہو کہ میری جان صلیبیوں کے خدا کے ہاتھ میں نہیں، میرے اپنے خدا کے ہاتھ میں ہے۔ موبی نے اپنی زبان میں میگنانا مریوس سے بات کی تو اس نے چونک کر کچھ کہا۔ موبی نے سلطان ایوبی سے کہا، یہ کہتا ہے کہ کیا آپ کا خدا کوئی اور ہے، اور کیا مسلمان بھی خدا کو مانتے ہیں؟ اسے کہو کہ مسلمان اس خدا کو مانتے ہیں جو سچا ہے اور سچے عقیدے والوں کو عزیز رکھتا ہے۔ سلطان ایوبی نے کہا، مجھے کس نے بتایا ہے کہ تم دونوں مجھے قتل کرنے آئے ہو؟ میرے خدا نے۔ اگر تمہارا خدا سچا ہوتا تو تمہارا خنجر مجھے ہلاک کر چکا ہوتا۔ میرے خدا نے تمہارا خنجر میرے ہاتھ میں دے دیا ہے۔ اس نے ایک تلوار کہیں سے نکالی اور چند اشیاء انہیں دکھا کر کہا، یہ تلوار اور چیزیں تمہاری ہیں، یہ تمہارے ساتھ سمندر سے پار آئی ہیں، تم سے پہلے یہ مجھ تک پہنچ گئی ہیں۔ میگنانا مریوس حیرت سے اٹھ کھڑا ہوا، اس کی آنکھیں ابل کر بہہ رہ گئیں۔ جتنی باتیں ہوئیں وہ موبی کی وساطت سے ہوئیں۔ میگنانا مریوس نے بولنا شروع کر دیا، اور وہ صرف اپنی زبان بولتا اور سمجھتا تھا۔ خدا کے متعلق یہ باتیں سن کر اس نے کہا، یہ شخص سچے عقیدے کا معلوم ہوتا ہے۔ میں اس کی جان لینے آیا تھا، لیکن اب میری جان اس کے ہاتھ میں ہے۔ اسے کہو کہ تمہارے سینے میں ایک خدا ہے، وہ مجھے دکھائے، میں اس خدا کو دیکھنا چاہتا ہوں جس نے اسے اشارہ دیا ہے کہ ہم اسے قتل کرنے آئے ہیں۔ سلطان ایوبی کے پاس اتنی لمبی چوڑی باتوں کا وقت نہیں تھا۔ اسے چاہیے تھا کہ ان دونوں کو جلاد کے حوالے کر دیتا، لیکن اس نے دیکھا کہ یہ شخص بھٹکا ہوا معلوم ہوتا ہے۔ اگر یہ پاگل نہیں تو یہ ذہنی طور پر گمراہ ضرور ہے۔ چنانچہ اس نے اس کے ساتھ دوستانہ انداز میں باتیں شروع کر دیں۔ اس دوران علی بن سفیان اندر آ گیا۔ وہ دیکھنا چاہتا تھا کہ سلطان خریا سے تو ہے۔ سلطان ایوبی نے مسکرا کر کہا، سب ٹھیک ہے علی، میں نے ان سے خنجر لے لیا ہے۔ علی بن سفیان سکون کی آہ بھر کر باہر چلا گیا۔ میگنانا مریوس نے کہا، پیشتر اس کے کہ سلطان میری گردن تن سے جدا کر دے، میں اپنی زندگی کی کہانی سنانے کی مہلت چاہتا ہوں۔ سلطان ایوبی نے اجازت دے دی۔ میگنانا مریوس نے بالکل وہی کہانی جو رات سے راہ میں اس نے اپنے پارٹی کمانڈر اور اپنے ساتھیوں کو سنائی تھی، منوان سلطان ایوبی کو سنا دی۔ سلطان، میری جان تیرے ہاتھ میں ہے، مجھے سچا خدا دکھا دے، میں اس سے فریاد کروں گا، اس سے انصاف مانگوں گا، تیری جان میرے ہاتھ میں نہیں۔ سلطان ایوبی نے کہا، میرے خدا کے ہاتھ میں ہے، اگر میرے ہاتھ میں ہوتی تو اس وقت تک تم میرے جلاد کے پاس ہوتے۔ میں تمہیں وہ سچا خدا دکھا دوں گا جو تیری گردن مرنے سے مجھے روک رہا ہے، لیکن تجھے اس خدا کا سچا عقیدہ قبول کرنا ہوگا، ورنہ خدا تمہاری فریاد نہیں سنے گا اور انصاف بھی نہیں ملے گا۔ سلطان ایوبی نے اس کا خنجر اس کی گود میں پھینک دیا اور خود اس کے پاس جا کر اس کی طرف پیٹ کر کے کھڑا ہو گیا۔ موبی سے کہا، اسے کہو کہ اپنی جان اس کے حوالے کرتا ہوں، یہ خنجر میری پیٹھ میں گھونپ دے۔ میگنانا مریوس نے خنجر ہاتھ میں لے لیا، اسے غور سے دیکھا۔ سلطان ایوبی کی پیٹھ پر نگاہ دوڑی، اٹھا اور سلطان کے سامنے چلا گیا۔ اسے سر سے پاؤں تک دیکھا۔ اس نے خنجر سلطان ایوبی کے قدموں میں رکھ دیا۔ وہ دوزن ہو کر بیٹھ گیا اور سلطان کے ہاتھ چوم کر زاروں قطار رونے لگا۔ سلطان ایوبی نے اسے اٹھایا اور سینے سے لگا کر اپنے ہاتھ سے اس کے آنسو پوچھے۔ وہ تو بھٹکا ہوا انسان تھا، اس کے دل میں مسلمانوں کے خلاف نفرت بھر دی گئی تھی اور اسلام کے خلاف زہر ڈالا گیا تھا۔ پھر حالات نے اسے اپنے مذہب سے بیزار کیا۔ یہ ایک قسم کا پاگل پن تھا اور ایک تشنگی تھی جو اسے ایسی خطرناک مہم پر لے آئی تھی۔ سلطان ایوبی اسے بے گناہ سمجھتا تھا، لیکن اسے آزاد بھی نہ کیا بلکہ اپنے پاس رکھ لیا۔ موبی باقاعدہ ٹریننگ لے کر آئی تھی اور مفرور جاسوسہ تھی۔ یہ وہ 7ویں لڑکی تھی جس نے صلیبیوں کا پیغام سوڈانیوں تک پہنچایا اور بغاوت کرائی تھی۔ وہ ملک کی دشمن تھی، اسے اسلامی قانون بخش نہیں سکتا تھا۔ سلطان نے اسے اور اس کے ساتھی کو علی بن سفیان کے حوالے کر دیا۔ تفتیش میں دونوں نے اقبال جرم کر لیا اور یہ بھی بتا دیا کہ رسد کے قافلے کو انہوں نے ہی لوٹا تھا اور لڑکیوں کو بھی انہوں نے آزاد کرایا اور محافظ دستے کو ہلاک کیا تھا اور بلیان اور اس کے ساتھیوں کو بھی انہوں نے ہلاک کیا تھا۔ یہ تفتیش 3 دن جاری رہی۔ اس دوران میگنانا مریوس کا دماغ روشن ہو چکا تھا۔ ایک بار اس نے سلطان ایوبی سے پوچھا، کیا آپ نے اس لڑکی کو مسلمان کر کے اپنے حرم میں رکھ لیا ہے؟ آج شام کو اس کا جواب دوں گا۔ سلطان ایوبی نے جواب دیا۔ شام کے وقت سلطان ایوبی نے میگنانا مریوس کو ساتھ لیا اور کچھ دور جا کر ایک ہی ہاتھے میں لے گیا۔ لکڑی کے 2 تختے پڑے تھے، ان پر سفید چادریں پڑی ہوئی تھیں۔ سلطان ایوبی نے چادروں کو ایک طرف سے اٹھایا اور میگنانا مریوس کو دکھایا۔
اس کے چہرے کا رنگ بدل گیا۔ اس کے سامنے موبی کی لاش پڑی تھی اور دوسرے تختے پر اس کے ساتھی کی لاش تھی۔ سلطان ایوبی نے موبی کے سر پر ہاتھ رکھ کر پیچھے کھینچا، گردن کندھے سے جدا تھی۔ اس نے میگنانا مریوس سے کہا، میں اسے بخش نہیں سکتا تھا، تم اسے اپنے ساتھ لائے تھے کہ میں اس کے حسن اور جسم پر فدا ہو جاؤں گا، مگر اس کا جسم مجھے ذرا بھر اچھا نہیں لگا، یہ ناپاک جسم تھا، یہ اب مجھے اچھا لگ رہا ہے۔ اب جب کہ اس جسم سے اتنی حسین شکل و صورت جدا ہو چکی ہے، مجھے یہ بہت اچھی لگ رہی ہے، اللہ اس کے گناہ معاف کرے۔ سلطان میگنانا مریوس نے پوچھا، آپ نے مجھے کیوں بخش دیا؟ اس لیے کہ تم مجھے قتل کرنے آئے تھے۔ سلطان نے جواب دیا، مگر یہ میری قوم کے کردار کو قتل کرنے آئی تھی، اور تمہارا یہ ساتھی بھی سوچے سمجھے منصوبے کے تحت بہت سے لوگوں کا قاتل بنا، اور تم نے میرا خون بہا کر خدا کو دیکھنا چاہا تھا۔ چند دنوں بعد میگنانا مریوس سیف اللہ بن گیا، جو بعد میں سلطان ایوبی کے محافظ دستے میں شامل ہوا، اور جب سلطان ایوبی خالق حقیقی سے جا ملا تو سیف اللہ نے زندگی کے آخری 17 برس سلطان ایوبی کی قبر پر گزار دیے۔ آج کسی کو بھی معلوم نہیں کہ سیف اللہ کی قبر کہاں ہے۔ ناظرین، قاہرہ سے 1.5 میل دور جہاں ایک طرف ریت کے ٹیلے اور باقی ہر طرف صحرا ریت کے سمندر کی مانند افق تک پھیلا ہوا تھا، انسانوں کے سمندر تلے دب گیا تھا۔ یہ لاکھوں انسانوں کا ہجوم تھا، ان میں شتر سوار بھی تھے اور گھڑ سوار بھی، بہت سے لوگ گدھوں پر بھی سوار تھے، تعداد ان کی زیادہ تھی جن کے پاس کوئی سواری نہیں تھی۔ لا تعداد ہجوم 4-5 دنوں سے صحرا کی اس وسعت میں جمع ہونا شروع ہو گیا تھا۔ قاہرہ کے بازاروں میں بھیڑ اور رونق زیادہ ہو گئی تھی، سرائے بھر گئی تھی۔ یہ لوگ دور دور سے اس سرکاری منادی پر آئے تھے کہ 6-7 روز بعد قاہرہ کے مضافاتی ریگستان میں مصری فوج گھڑ سواری، شتر سواری، دوڑتے گھوڑوں اور اونٹوں سے تیر اندازی اور بہت سے جنگی کمالات کا مظاہرہ کرے گی۔ منادی میں یہ اعلان بھی کیا گیا تھا کہ غیر فوجی لوگ بھی ان مظاہروں میں جس کسی کو چاہیں تیغ زنی، کشتی، دوڑتے گھوڑوں کی لڑائی اور تیر اندازی وغیرہ کے لیے للکار کر مقابلہ کر سکتے ہیں۔ یہ منادی صلاح الدین ایوبی نے کرائی تھی۔ اس کے 2 مقاصد تھے، ایک یہ کہ لوگوں کو فوج میں بھرتی ہونے کی ترغیب ملے گی، اور دوسرے یہ کہ جو لوگ ابھی تک سلطان ایوبی کو فوجی لحاظ سے کمزور سمجھتے ہیں ان کے شکوک رفع ہو جائیں۔ سلطان ایوبی کو جب یہ اطلاع ملنے لگی کہ لوگ 6 روز پہلے ہی تماشا گاہ میں جمع ہونا شروع ہو گئے ہیں تو وہ بہت خوش ہوا، مگر علی بن سفیان پریشان سا نظر آتا تھا۔ اس نے سلطان کے آگے اس پریشانی کا اظہار بھی کر دیا تھا۔ سلطان ایوبی نے مسرت سے اسے کہا تھا، اگر تماشائیوں کی تعداد لاکھ ہو جائے تو ہمیں 5000 سپاہی تو مل ہی جائیں گے۔ محترم امیر، علی بن سفیان نے کہا، میں تماشائیوں کے ہجوم کو کسی اور زاویے سے دیکھ رہا ہوں۔ میرے اندازے کے مطابق اگر تماشائیوں کی تعداد 1 لاکھ ہوئی تو اس میں 1000 جاسوس ہوں گے۔ دیہات سے عورتیں بھی آ رہی ہیں، ان میں زیادہ تر سوڈانی ہیں، ان میں اکثر کا رنگ اتنا گورا ہے کہ عیسائی عورت ان میں چھپ سکتی ہے۔ میں تمہاری اس مشکل کو اچھی طرح سمجھتا ہوں علی، سلطان نے کہا، لیکن تم جانتے ہو کہ میں نے جس میلے کا انتظام کیا ہے وہ کیوں ضروری ہے۔ تم اپنے محکمے کو اور زیادہ ہوشیار کر دو، میں اس کے حق میں ہوں۔ علی بن سفیان نے کہا، یہ میلہ بہت ہی ضروری ہے۔ میں نے اپنی پریشانی آپ کو پریشان کرنے کے لیے نہیں بتائی، صرف یہ اطلاع پیش کی ہے کہ یہ میلہ اپنے ساتھ کیا خطرہ لا رہا ہے۔ قاہرہ میں عارضی کوبہ خانے کھل گئے ہیں جو ساری رات شائقین سے بھرے رہتے ہیں۔ تماشائیوں میں بعض نے شہر کے باہر خیمے نصب کر لیے ہیں۔ میرے گروہ نے مجھے اطلاع دی ہے کہ ان میں بھی کمار بازوں اور عصمت فروشوں کے خیمے موجود ہیں۔ کل میلے کا دن ہے، ناچنے گانے والیوں نے تماشائیوں سے دولت کے ڈھیر اکٹھے کر لیے ہیں۔ میلہ ختم ہو جائے گا تو یہ غلات بھی ہجوم کے ساتھ ہی صاف ہو جائے گی۔ سلطان ایوبی نے کہا، میں اس پر پابندی عائد نہیں کرنا چاہتا، مصر کی اخلاقی حالت اچھی نہیں رہی، رقص اور عصمت فروشی 1-2 دنوں میں ختم نہیں کی جا سکتی۔ ابھی مجھے زیادہ سے زیادہ تماشائیوں کی ضرورت ہے، مجھے فوج تیار کرنی ہے، اور تم جانتے ہو علی، ہمیں بہت زیادہ فوج کی ضرورت ہے۔ میں نے فوج اور انتظامیہ کے سربراہوں کے اجلاس میں یہ ضرورت وضاحت سے بیان کر دی تھی، میں آپ کو اس وضاحت سے نہیں روک سکا تھا امیر محترم۔ علی بن سفیان نے کہا، میری سراغ رساں نگاہوں میں ان سربراہوں میں نصف ایسے ہیں جو ہمارے وفادار نہیں۔ آپ اچھی طرح جانتے ہیں کہ ان میں کچھ ایسے ہیں جو آپ کو اس گدی پر نہیں دیکھنا چاہتے، اور باقی جو ہیں ان کی دلچسپیاں سوڈانیوں کے ساتھ ہیں۔ میں نے ان میں سے ہر ایک کے پیچھے ایک ایک آدمی چھوڑ رکھا ہے، میرے آدمی مجھے ان کی سرگرمیوں سے آگاہ کرتے رہتے ہیں۔ کسی کی کوئی خطرناک سرگرمی سامنے آئی ہے؟ سلطان ایوبی نے پوچھا۔ نہیں، علی بن سفیان نے جواب دیا، سوائے اس کے کہ یہ لوگ اپنی حیثیت اور رتبوں کو فراموش کر کے راتوں کو مشکوک خیموں میں اور ان مکانوں میں جاتے ہیں
जो अर्जी कोहबा खाने और रक्स गाहें बन गए हैं। उनसे ज़्यादा मेरा दिमाग उन दो बदबानी कश्तियों पर घूम रहा है जो 10 रोज़ गुजरे बहिरा रोम के साहिल के साथ देखी गई थीं। उनमें क्या खास बात थी? सुल्तान अयूबी ने पूछा। उस वक्त तक बहिरा रोम के साहिल से फौज को वापस बुला लिया गया था। वहां ढकी छुपी जगहों पर दो दो फौजी समंदर पर नजर रखने के लिए बिठा दिए गए थे। अली बिन सुफियान ने माही गिरों और सहरई खाना बदोशों के लिबास में साहिल पर इंटेलिजेंस के चंद आदमी मुकर्रर कर दिए थे। यह तमाम एक तो इसलिए किया गया था कि सलेबी अचानक हमला न कर दें, और दूसरे इसलिए कि उधर से सलेबियों के जासूस न आ सकें। मगर साहिल बहुत लंबा था, कहीं कहीं चट्टानें भी थीं, सारे साहिल पर नज़र नहीं रखी जा सकती थी। 10 रोज़ गुजरे ऐसी ही एक जगह से जहां समंदर चट्टानों के अंदर आया हुआ था। दो बदबनी कश्तियां निकलती देखी गई थीं। वो शायद रात को ही थीं। उन्हें जाता देखकर सुल्तान के दो सवार सर पर घोड़े दौड़ाते उस जगह पहुंचे जहां कश्तियां निकल कर गई थीं। वहां कुछ भी न था, कोई निशान नहीं था, और कश्तियां समंदर में दूर चली गई थीं। कश्तियों और बदबानों की साख्त बताती थी कि ये मिस्र के माही गिरों की नहीं, समंदर पार मालूम होती थी। सवार थोड़ी दूर तक सहरा में गए, उन्हें किसी इंसान का सुराग नहीं मिला। उन्होंने कहरा इतला भिजवा दी थी कि साहिल के साथ दो मशकूक कश्तियां देखी गई हैं। अली बिन सुफियान के लिए यह मुमकिन न था कि रेगजार में उन्हें ढूंढ लेता जो कश्तियों में से उतरे थे। इतला पहुंचते पहुंचते 3 दिन गुजर गए थे। यह भी यकीन नहीं था कि कश्तियों से कौन उतरा है। अली बिन सुफियान ने सुल्तान अयूबी के इस सवाल के जवाब में कि उन कश्तियों में क्या खास बात थी, यह वजाहत कर दी और कहा कि हम मेले की मुरादी 1.5 महीने से करा रहे हैं। 1.5 महीने में खबर यूरोप के वस्त तक पहुंच सकती है और वहां से जासूस आ सकते हैं। मुझे यकीन की हद तक शक है कि तमाशाइयों के साथ सलेबियों के जासूस मेले में आ गए हैं। कहरा में इस वक्त लड़कियां आर्जी तौर पर नहीं, मुस्तकिल तौर पर फिरोख्त हो रही हैं। सुल्तान समझ सकते हैं कि उनके खरीदार मामूली हैसियत के लोग नहीं हो सकते। उन खरीदारों में कहरा के ताजर, हमारी इंतजामिया और फौज के सरबराह और नामी ग्रामी बुर्दा फरोश शामिल हैं। बिकने वाली लड़कियों में सलेबियों की जासूस लड़कियां हो सकती हैं और यकीनन होंगी। अल्लाह पाक कमी बेशी माफ़ फरमाए। अल्लाह आपका हामी व नासिर हो। आमीन।